अस्सलाम अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। कानूनी मशावरत के लिए जनाब हम आपके लिए हाजिर हैं। आप हमारा जो नंबर आपको हम देते होते हैं 030004725752 पे आप रब्ता कायम करें और हमारे साथ गपशप लगाएं और कानूनी मशावरत करें। वो किसी किस्म की भी कानूनी मशावरत हो पूरे पाकिस्तान में, ठीक है जी, वो वाला आप कर सकते हैं। आए जी, बाकी खबरें सर जी, हम तो आपको अच्छी सुनाने की पूरी कोशिश कर रहे होते हैं कि अच्छी सी खबर कोई आपके लिए ढूंढ के लाएं, लेकिन नहीं सर जी, अच्छी खबर नहीं मिलती। अभी ये अच्छी खबर थी, मरियम नवाज साहबा ने रोटी 5 रुपए नान सस्ता किया, फिर 5 रुपए रोटी सस्ती की, और आज एक नया धमाका हो गया। तो वो क्या मैं कह रहा हूं कि जब तक हम आईएमएफ के प्रोग्राम में लगे रहेंगे, और आईएमएफ के प्रोग्राम में हम लगे रहते हैं। आईएमएफ जो हमारा जो खजाने का सारा वो होता है ना, वो आईएमएफ के कंट्रोल में होता है, डायरेक्ट बंदे ही उनके होते हैं। इमरान खान ने तो उनको बिल्कुल ही 100% एक्सेस दे दी थी कि ए जी तुहाडा ही हुक्म है, तुहाडी हुकूमत है, तुहाडा ही मुल्क है। तो वो क्या हुआ जनाब, अभी अभी बता रहे हैं कि जनाब अली पेट्रोल फिर तकरीबन 5 रुपए महंगा कर दिया, 4.5-5 रुपए, और डीजल 8 रुपए महंगा कर दिया, और मिट्टी का तेल भी। और सर जी ये क्या करते हैं, ये क्या करते हैं? इतना बड़ा बम। अभी उन्होंने 10 रुपए पेट्रोल पिछली डेट पे बढ़ाया था, फिर आज 5 रुपए और आप बढ़ा रहे हैं। क्या करते हैं? कोई सर जी इधर रिलीफ की इन्हें तवक्को ही नहीं है। इसलिए वो कहते हैं कि शहबाज शरीफ साहब कौम से क्या खिताब करें, वो को उनके इख्तियार में कोई हो तो वो खिताब करें ना, उनके इख्तियार में ही कुछ नहीं है। पर ये जो पेट्रोल बम इन्होंने बढ़ाया, हम कहते रहे कि जी हमें ना मंजूर है, हमारे कहने से क्या होगा? ना मंजूर है, हमें बिल्कुल मंजूर नहीं है। हम तो कह रहे हैं रिलीफ दें। पिछली दफा भी जब इन्होंने 10 रुपए बढ़ाया, मेरे दोस्त उधर जीशान है मैनचेस्टर से, उन्होंने कहा जी यूके में तो सस्ता हुआ है, ये कहते हैं आलमी मंडी में बढ़ गया है। ये सब जी वैसे ही होता है, आपको पता ही है कि ये क्या होता है और क्या नहीं होता, क्या खिचड़ी पकती है और क्या नहीं पकती, ठीक है। फैज हमीद के बारे में भी कह रहे हैं कि जनाब उसको क्लीन चिट मिल गई है, वो जो केस वगैरह में, उसके बारे में भी, बाजवा के बारे में भी कोई एक्शन नहीं होने वाला, कहीं भी नहीं होने वाला। सर जितने नवाज शरीफ साहब ने 5 नाम लिए हैं ना, अव्वल तो ये खुद उससे पीछे हटे हैं, खुद पीछे हटे हैं। वो जो नवाज शरीफ 5 नाम लेके आए थे इलेक्शन में, उसका जिक्र तक किसी ने नहीं सुना। अगर वही इसको आगे बढ़ाते तो शायद एक माहौल बन जाता, और फिर साकिब निसार भी कटहरे में आ जाता, आसिफ सईद खोसा भी, बंदयाल भी, फैज हमीद भी, कमर जवेद बाजवा भी, ठीक है, अगर थोड़ा बहुत शोर मचता तो। लेकिन जब उन्होंने खुद ही, वो कहते हैं मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त, जब मुद्दई खुद ही ढीला पड़ जाए तो उसमें क्या कार्रवाई हो सकती है? तो कोई कार्रवाई उसमें नहीं हुई। हमें अफसोस हुआ है कि उसमें कोई कार्रवाई नहीं हुई। और अब कार्रवाई तो क्या होनी है, अब वो उल्टा कार्रवाई करने का सोच रहे होते हैं, वो धमकियां दे रहे होते हैं साकिब निसार जैसे बंदे के, जनाब मेरे खिलाफ कुछ हुआ तो मैं कंटेम्प्ट कर दूंगा, और मैं तौहीन अदालत का केस कर दूंगा, और मैं डैमेजेस का सूट फाइल कर दूंगा। ये देखें, वो ये कह रहे होते हैं। हाय हाय हाय, क्या करें सर जी, क्या करें। वो कहते ने अपनी मुर्गी जेड़ी बुरी ना होवे तो पराए घर अंडा क्यों देवे। अपनी मुर्गी बुरी है जेड़ी पराए घर रोज अंडा दे के आ जाती है, खांदी इत्थे, कहते कुड़ कित्थे ते अंडा कित्थे। अब मैं सोच रहा हूं कि मैं इसको वीडियो को थोड़ा सा लाइट रखूं या गुस्से वाली बनाऊं, ऐसे मेरे जहन में आ रहा है, ठीक है। बहरहाल आप थोड़ा सा रिलैक्स हो, आपको हम रिलैक्स करते हैं और आपके लिए कोई अच्छी खबर भी ढूंढ के लाते हैं। और अगर ये मैं बाहर निकल आया हूँ, और अगर मौसम की बात की जाए तो मौसम बहुत प्यारा है। ये आप देख रहे हैं धूप ही धूप निकली हुई है, बहुत मज़े की। लेकिन साथ ही वो बता रहे हैं जी कि वो उसे क्या कहते हैं कि बारिश की वार्निंग भी दे रहे हैं
کہ جناب بارش بھی ہو سکتی ہے. یہ ادھر تو موسم بہت پیارا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں دھوپ نکلی ہوئی ہے یہ ساری، یہ ٹھیک ہے. تو آج جناب میرا کیس لگا ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ میں، کیس لگا ہوا ہے جسٹس عابد عزیز شیخ صاحب کے پاس، ٹھیک ہے جی، توہین عدالت کا. تو وہ کیس میں نے کرنا ہے، اور کیس کرنے کے بعد پھر آج وہ عید ملن پارٹی میں نے دوستوں کے اعزاز میں رکھی ہوئی ہے، وہ عید ملن پارٹی ہوگی اور اس کی بھی آپ کو گپ شپ لگائیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ خالصتاً محبت والی عید ملن پارٹی ہے. مسعود خان صاحب لندن سے تشریف لے آئے ہیں اور ہمیشہ وہ مہربانی کرتے ہیں، اور شام کو میں ویڈیو بھی انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گا. تو یہ تھوڑی سی گپ شپ ہے. رات میں لیٹ آیا ایئرپورٹ پہ، میری بیٹی نے جانا تھا جرمنی، تو میں نے وہ بھی کوئی آپ کے لیے چھوٹی سی ایک ویڈیو بنائی ہے. وہاں ایک نا ہوٹل کھلا ہے ایئرپورٹ پہ رائل سوئس کے نام سے، 5 اسٹار ہوٹل ہے، اس کا بھی میں آپ کو تھوڑا سا انٹروڈکشن کرواؤں گا. تو اس وقت میں ذرا جلدی میں ہوں کیونکہ میں نے جناب وہ عدالتی ٹائم ہو رہا ہے، تو میں نے کہا جاتے جاتے آپ کو ایک پیارا سا موسم بھی بتا دوں، ٹھیک ہے. تو چلو جی، موسم بھی دیکھ لیا آپ نے. میں یقین کرو بڑی اچھی ایک ویڈیو بنانا چاہ رہا تھا، لیکن یہ جو پیٹرول کی قیمتیں اوپر آئی ہیں نا، آپ یقین کریں ہر چیز میرے ذہن سے نکل گئی ہے. میں نے کہا یار کیا ہم ایسے وہ سیاسی بھاشن دیتے رہتے ہیں، تو یہ توقع نہیں ہم کر رہے تھے کہ یہ جو پیٹرول کی قیمتیں انہوں نے بڑھائی ہیں نا، یہ والی، تو یہ ہم توقع ہی نہیں کر رہے تھے جو انہوں نے یہ اچانک ہی بجلی گرا دی ہے عوام کے اوپر، عید سے پہلے بھی اور عید کے بعد بھی. تو یہ صورتحال ہے. اب ہم کیا کریں، ابھی بھی جناب ایک پروگرام ختم ہوا نہیں ہے اس کا IMF کا، کہ دوسرے کے لیے اب وہ امریکہ پہنچ گئے ہیں. آپ کو پتہ ہے نا، وہ جو ہمارے وزیر خزانہ نئے بنے ہیں وہ امریکہ پہنچ گئے ہیں، ٹھیک ہے. تو وہ امریکہ جا رہے ہیں جی، وہ ٹھیک ہے. اب ہم کیا اس کے اوپر کریں کہ مجھے بہت غصہ آیا ہوا ہے. یہ سر جی جب تک یہ IMF والوں سے ہماری جان نہیں نہ چھوٹے گی، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. جو مرضی کرتے رہیں ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، اور یہ اسی طریقے سے یہ سارا سلسلہ چلتا رہے گا، ٹھیک ہے. تو یہ میرے رانا صاحب اسٹیشن پہ کیس کی تیاری کر رہے ہیں، کیس کی تیاری کر رہے ہیں. رانا صاحب کو اہم کیس لگا ہوا ہے FST میں کیس ہے. FST میں ہم FST کے خلاف ہیں. اچھا، اور سر کیا حال ہے آپ کو؟ کیسا یہ لگتا ہے سر اورینٹ ٹرین کا سفر؟ بہت اچھا لگتا ہے. کتنی سہولت ہے، بہت بڑی سہولت ہے. اپنی گاڑی واڑی میں تو چلانا بھول گیا ہوں بالکل. گاڑی کی ضرورت نہیں، ضرورت نہیں ہے نا. ایکسپینسو پڑتی ہے اور ٹائم بھی زیادہ لگتا ہے. ہاں یہ تو فری کام ہے، بالکل صحیح ہے. بہت بڑی سہولت ہے. ہاں جی، حنیف صاحب ہیں میرے، ہم کلاس فیلو بھی ہیں، علاقہ فیلو بھی ہیں، پیچھے سے بھی علاقہ فیلو ہیں، یہاں بھی علاقہ فیلو ہیں. تو ہماری ٹرین بس آنے والی ہے، تو انشاءاللہ باقی باتیں بعد میں کریں. ویڈیو اب آن ہوئی جی. السلام علیکم. یہ دیکھیں جی، یہ رائل سوئس ہوٹل ہے ایئرپورٹ کے پاس، نیا بنا ہے، بڑا خوبصورت ہے. اور یہ اس کا سویٹ روم ہے، اس میں 2 روم ہوتے ہیں. انفیکٹ یہ دیکھیں، یہ والا بھی یہ کافی بڑا روم ہے. تو اس کا میں آپ کو باتھ روم بھی دکھاؤں. یہ بہت خوبصورت روم ہے یہ، ٹھیک ہے. یہ باتھ روم بھی ہے. یہ اس کا ریٹ بھی آپ کو میں بتاتا ہوں. تو آپ کو یہ بہت ہی اچھا ہے، VIP ہے. میں نے PC ہوٹل میں بھی اسٹے کی ہے، اس سے یہ زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے نا. یہ PC ہوٹل سے کہیں بہتر ہے.